बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली हसन। आप देख रहे हैं आल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन का यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज मैं लिए चलता हूं आपको कोडीजी के जो मुलाजमीन हैं वो काफ़ी अरसा एहतजाज करने के बाद 40 दिन उन्होंने धरना दिया। 40 दिन के धरने के बाद उनका कुछ न बना तो उन्होंने रुख किया अदलिया का। जब वो अदलिया में गए तो उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ हरबे इस्तेमाल करने लगी वहाँ की इंतज़ामिया और उनको हिरासमेंट करने लगा, उनको हिरासा करने लगे वहाँ की इंतज़ामिया। तो इसी सिलसिले में मैं आपको वहाँ के यूनियन रहनुमा के साथ जो हमारी बातचीत हुई है वो आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो आइए मज़ीद तफसील जानने के लिए हम वहाँ पर जो हमारी उनसे मुलाकात हुई है तो वो रिकॉर्डिंग आपको दिखा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली हसन। आप देख रहे हैं आल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर फेडरेशन का यूट्यूब चैनल। इस वक्त मैं मौजूद हूं कोडीजी में। वहां के यूनियन रहनुमा हैं सैयद वाजिद बुखारी शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनके हमरा हैं जनरल सेक्रेटरी इनायत बुगटी साहब। आइए उनसे बातचीत करते हैं। यहाँ के जो टाउन कमेटी के मसाइल हैं उस मौजू हमारा यही रहेगा। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह साहब ये बताइएगा कि आपके जो टाउन कमेटी में मसाइल हैं वो कौन कौन से मसाइल हैं, ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें टाइम दिया और हमारे आवाज़ को जो उठाने की कोशिश की और हमेशा आप हमारा साथ देते हैं। तो मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, जैसा कि सबसे पहले तो एक गरीब जो मज़दूर है जिसकी कोई और सहारा नहीं, सिर्फ तनख्वाही है और वो दिन रात वो जो अपने काम करता है, अपना फ़र्ज़ निभाता है और उसको जब पहली तारीख आए और पहली का इंतज़ार हो कि तनख्वाह मिलेगी और उसको 2-2 महीने तनख्वाह ना मिले और जब मिले तो वो भी कट के मिले। और सबसे पहले जो इशू है हमारा वो अभी तक जो ये अपना 21-22 की जो इंक्रीमेंट है और ये जुलाई की जो तनख्वाह बढ़ती है वो भी नहीं दी जा रही काफ़ी लोगों को। अच्छा, वहाँ पे जो आपके मुलाजमीन हैं जो रेगुलर बेस पे काम करते हैं और अपनी जो उनकी अटेंडेंस है वो भी बिल्कुल क्लियर होती है? जी बिल्कुल, वो अटेंडेंस 100% होती है और वाहिद इदारा हमारा ही है जिसको छुट्टी नहीं है। इतवार के दिन भी जो हमारे स्वीपर्स हैं, दोस्त हैं, वो जो काम करते हैं और उसके अलावा जितनी भी इमरजेंसी, अभी ये बारिशें हुई, पानी आ गया, इतना पूरा शहर जो डूब गया, उनके घर भी, हमारे घर खुद जो है डैमेज हो गए, लेकिन फिर भी ड्यूटी करते रहे और अभी भी उनको तनख्वाहों से महरूम किया गया है। वो कच्चे मुलाजिम जो बेचारे कॉन्टेक्ट पे रखे हुए हैं उनको भी तनख्वाहें नहीं दी गई। 3 महीनों की तनख्वाह उनकी भी, यानी 3 में से एक भी तनख्वाह उनको नहीं दी गई। हालांकि हमारे 20 दिन का धरना था, वहाँ पे टाउन ऑफिसर आया और अपनी जो सियासी लोग जो थे उनके साथ, एडमिनिस्ट्रेटर भी था उसके साथ और 3-4 काउंसलर थे, वो भी फुटेज पड़ी हैं कि उन्होंने आके मुआहदा किया कि भाई आप धरना ख़त्म करें, आपको जो तनख्वाह दे रहे हैं हम। तो अभी तक वो जो मुआहदा है वो उधर ही पढ़ाए हुए, उस पर कोई भी अमल नहीं किया जा रहा। यानी आपके जो वहाँ पे मुलाजमीन काम करते हैं उनकी अटेंडेंस भी ओके है और वो बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं, सफाई सुथराई का काम करते हैं, उसके बावजूद भी उनकी सैलरियाँ भी नहीं देते हैं। और अभी आप बता रहे हैं कि आपने धरने पे आप बैठे हैं और काफ़ी टाइम आपने धरने में गुजारा, उसके बाद आपके साथ जो कमिटमेंट किया उसके बावजूद भी वो तनख्वाह नहीं दे रहे। आखिर ये मसला है क्या, कहाँ पर फेलियर है? ये जो इसमें ज़्यादा जो इंटरफेयर है इसकी सियासतदानों की है और वहाँ के जो लोकल सियासी नए उठने वाले जो सितारे हैं वो भी सियासत को चमकाने के लिए या गरीबों पे जुल्म कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मैं तो कहता हूँ कि ऐसे देखें, MPA की NOC पे आता है टाउन ऑफिसर हो या जो एडमिनिस्ट्रेटर हो, अब वही इंटरेस्ट नहीं ले रहे। इतने दिनों के बाद हम रोड पे बैठे रहे लेकिन कोई भी MPA हमारी तरफ नहीं आया। अगर कोई आई भी टीम उनकी तरफ से तो वो भी धोखे और बदनीयती की बुनियाद पे लिख के भी गए। टाउन ऑफिसर भी उनके साथ था कि आपको लिख के दे रहे हैं कि आपको जो है ना वो आपके जो हकूक़ हैं उन पे हम अमल करें। हकूक़ भी ये सिर्फ तनख्वाह थी और दूसरी उसमें एक शर्त था कि भाई आप DPC बिठाएं। इतने सालों से जो है वो हमारे जो लोग जहाँ पे आया है उधर ही रिटायर हो रहा है और आपके सियासी बुनियाद पे स्वीपर से एडमिनिस्ट्रेटर बन जाता है और क्लर्क से टाउन ऑफिसर बन जाता है अगर किसी की सियासी सपोर्ट है। अब माफ़ कीजिएगा, अब आप ये बताएं कि आप अगर अभी भी आपको हकूक़ नहीं मिले तो आपके जो तमाम मुलाजमीन हैं वो यकीनन आपके साथ होंगे
تو آپ آئندہ کا لائحہ عمل کیا طے کریں گے؟ دمادم مست قلندر ہوگا یا ابھی بھی آپ موقع دینا چاہتے ہیں ان کو کہ وہ جو ہمارے ملازمین ہیں ان کے حقوق جو ہیں وہ جلد از جلد ادا کریں؟ نہیں، ایک سندھی میں شعر ہے وہ مجھے یاد یاد آ گیا ہے کہ یہ وسطی اندھن یارن جی اتنے مٹھڑا مانو مور کتھے کا داں ڈیاں دردن جی پر داں بدھن جو دور کا تھے. سو یہاں پہ ہم کسی کو بھی اگر کسی کو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہے، ایم این اے کو کہتے ہیں کہ وہ کہتی ہے کہ یہ ایم پی اے کا تک کہ میں انٹرفیئر نہیں کروں گا وسنت صاحب کا، اور جاتے ہیں شاہ صاحب ناصر شاہ صاحب کے پاس تو وہ بھی کہتا ہے بھائی میں کیا کروں، میں بے بس ہوں اور یہ پارٹی ڈسپلن خراب ہوگا، آپ جا کے اپنے ایم پی اے سے ملے. ایم پی اے سے ملتے ہیں تو وہ تو وہی ہے، کیونکہ وہ سارا کرتا دھرتا ساری پلاننگ ساری جو سبق ٹاؤن آفیسر کو ایڈمنسٹریٹر کو وہی دیتا ہے کہ آپ یہ کریں اور وہ کریں. تو اب ہم نے فیصلہ کیا ہوا ہے، ابھی دھرنا ختم کر کے ہم ہائی کورٹ سے رجوع کر چکے ہیں. ایک سیشن کورٹ میں ہم نے اپلیکیشن دائر کی تھی جو ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہمیں دھمکایا جا رہا تھا اور مختلف طریقوں سے ہمیں پریشان کیا جا رہا تھا کہ آپ کو ایف آئی آر کرواتے ہیں یا ہمارے پاس نوٹس بھیجے گئے. اچھا، آپ کے حقوق تو نہیں دے رہے ہیں، یعنی کہ آپ کو دھمکایا بھی جا رہا ہے؟ بالکل، نوٹس دیے گئے، جھوٹے نوٹس. ہم آفس میں بیٹھے ہیں، وہاں پہ ہمیں نوٹس دیا گیا کہ تیسرا نوٹس ہے آپ کو، آپ جو ہے نا وہ ڈیوٹی نہیں کرتے. اور اس نوٹس میں اتنی بڑی غلطیاں، جھوٹ تو جھوٹ، لیکن وہ جھوٹ بھی انہوں نے کوئی طریقے سے نہیں اپنایا کہ وہ اس میں بھی لکھا گیا کہ آپ کو جو ہے نا اس ڈیٹ پہ جو ہے نا ہم نے نوٹس لکھا تھا، حالانکہ اس ڈیٹ پہ ہم دھرنے پہ بیٹھے تھے. دوسری تاریخ 1/11 اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ آپ کو 1/11 پہ ہم نے جو ہے نا وہ نوٹس کیا تھا، آپ نے ڈیوٹی پہ نہیں آئے، پھر 5/11 پہ کیا، پھر ابھی آپ کو آج کرے. تو 2/11 پہ انہوں نے معاہدہ کیا ہے ہم سے آ کے وہاں پہ کہ بھائی آپ اٹھیں اور ہم آپ کی جائز مطالبات مانتے ہیں. تو اس میں ذکر کیا ہے 1/11، یعنی سارا فراڈ، سارا جھوٹ اس میں وہ نوٹس کا. وہ بھی نوٹس ہمیں ملا ہے آفس میں، وہ ہم نے وہ ریکارڈنگ بھی رکھی ہے کہ بھائی دیکھیں ہم آفس میں بیٹھے ہیں تو نوٹس کس چیز کا کہ آپ ڈیوٹی نہیں کر رہے، اور وہ بھی پہلا نوٹس ہے. اور اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ آپ تیسرا نوٹس ہے، اور تیسرا وہ نوٹس بھی بھیج رہے ہیں، اور اس میں ڈیٹ بھی جو ہے نا وہ دھرنے والی دی گئی ہے کہ آپ جو اس ڈیٹ پہ جو ہے نا وہ نہیں حاضر. بھائی جب ہم دھرنے پہ بیٹھے تو آپ کے پاس کیسے آئیں گے؟ اسٹرائک کیا گیا ہے تو ہم کیسے آئیں گے آپ کے پاس؟ تو یعنی ساری بدنیتی، ساری ہراسمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور ابھی یعنی جو اپنا 14 تاریخ کو 14 جو ابھی 2 دن کے بعد یعنی آ رہی ہے، تو اس میں ان کی پٹیشن میں ہم نے داخل کی تھی. اس پہ بھی جج صاحب یہ سیشن کورٹ میں وہ وہاں پہ حاضر ہوں گے اور وہاں پہ وہ جواب دیں گے کہ یہ کیوں آپ جو ان کو ہراسمنٹ کر رہے ہیں. جی، یہ تھے ہمارے ساتھ یونین رہنما. ابھی دیکھیں بلدیہ کی جو کام ہے وہ انتہائی گندے ہوتے ہیں. وہ ملازمین بیچارے نالیوں میں ہاتھ ڈالتے ہیں، کچرا اٹھاتے ہیں اور بہت سارے دوسرے فیسلٹیز جو پبلک کو وہ پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کو ٹائم پہ سیلری نہ دینا، ان کو جو رکی ہوئی پروموشن ہے وہ نہ دینا، اور ان کے ساتھ طرح طرح کے ظلم کرنا، اور ان کے حقوق کے لیے اگر کوئی یونین رہنما بات کرے تو ان پر ہراسمنٹ کے کیس داخل کرنا ہے، ان کو ہراساں کرنا. یہ کہاں کا قانون ہے؟ اس نظام کو بدلنا ہوگا، اور اس نظام کو اچھے طریقے سے اگر چلانا ہے تو ان کے جو مطالبے ہیں، جو جائز مطالبے ہیں، وہ ماننے پڑیں گے. یہ تھے ہمارے ساتھ یونین رہنما اور ان کے ہمراہ بھی یونین رہنما ہیں. یقیناً جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہمارا ایک ہی موضوع ہے، صدر نے جو بات کیا وہ ایک ہی ہمارا. جی، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جو ہمارے صدر صاحبان ہیں انہوں نے جو بھی قدم اٹھانا ہے ہم ان کے ساتھ ہیں. تو ہمارے اس چینل کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا، ہم آپ کی آواز بنیں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. یہ تھے ہمارے ساتھ وہاں کے یونین رہنما سید واجد بخاری شاہ صاحب. تو بخاری صاحب نے اپنے جو بھی داستان تھی وہ اپنے ہی زبانی آپ کو سنا دی. تو یہ ہمارا چینل جو ہے اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہ آپ کی آواز کو اعلیٰ ایوانوں میں پہنچانے میں آپ کا مددگار ثابت ہوگا. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.